अस्सलाम वालेकुम मलगरो वेले के दिल बदा चे एक जरदारी सब पर बारी खुदा जुमला उस गलत अशवाजा का चे उस एक इमरान खान सब पर बारी दे जका जरदारी हम द इमरान खान ना शिकस्त तस्लीम को और सिंग जरदारी उस नून लीग सरा डबल गेम कई दाब पदी वीडियो की तास्तवे बलड़ता वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और दाग टोले काबीने द पारा तौहीन अदालत तैयार दिन दागे सवजवा दाब पदी वीडियो की तास्तरा डिस्कस कोम बलड़ता द आज़ाद कश्मीर चिकम वज़ीर आज़म दे न आगा नन ना अहल शो आगा वले ना अहल शो और उस चे आज़ाद कश्मीर की कम हुकूमत ते आगा बदा चा पलास कीजी और अल तकम प्लानिंग दे द टोलो पार्टी चिकम पोजीशन दी अब हम पदी वीडियो के तास तमह एकदम और दास चिकी गिनन सब पाकिस्तान के न दे के यो मुस्बत सीस हम माह तरागले दे आगा मुस्बत सीस से और सिंग आगे पर जरिए बांधे उस टोल फ़ायदा इमरान खान तकीगी दा टोल खबरें पदे ने वीडियो के तास डिस्कस कोम खुदागे नमक के तास टोल दा रिक्वेस्ट है दा वीडियो मख के मलगरो सरा ज़रूर शेयर के और तास खपल कीमती राय और मासर पर कमेंट के ज़रूर शरीक के मलगरो जरदारी द इमरान खान ना शिकस्त तस्लीम को और सिंगा जरदारी उस टोन लून लीग सरा डबल गेम कई दाखुता तवेम खुदागे नमक के दा दो अहम खबरों दी दाता सरा शरीकों द शहबाज शरीफ और दागच सोमरम काबीना दा न आगे द पारा तौहीन अदालत तैयार दे जगह सुप्रीम कोर्ट कम हुक्म वर्कड़ो 10 अप्रैल पूरे बदवी वफाकी चिकम हुकूमत ते आगा इलेक्शन कमीशन ता द इलेक्शन द पारा फंड्स जारी कई हो आगा फंड्स द्वी इलेक्शन कमीशन ता जारी नकल और उस दद्वीना तौहीन अदालत शो और नन बाकायदा सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन कमीशन तहरीरी जवाब हम जमा को चे वफाकी हुकूमत उस अपोरे मुंगता फंड्स नदी जारे करे और बल चे कम द पंजाब निगरान हुकूमत ते अविम मुंगता दावेली दी चे मुंग दे इलेक्शन द पारा सिर्फ 70,000 पुलिस या चिकम सिक्योरिटी एहलकार दी न आगा मुंग पर हम कूलिशु और दे इलेक्शन द पारा 3 लाख एहलकार ची न आगा पकार दी न उस चिकम निगरान हुकूमत ते और बड़ा वफाकी हुकूमत ते न आगवी द तौहीन अदालत मुर्तकिब शु और उस शहबाज शरीफ और द अगर टोल काबीना सुप्रीम कोर्ट ना अहलकूलिशी न उस गुरु च सुप्रीम कोर्ट दे हवाले सरा स फैसला कई हो चिकम मुस्बत सिस्ता समायत करो चागा मह तरागले न आगा दा दे च पदे हर सच उस नन सबा पाकिस्तान की गीगी न पदे के दा सोमरम निज़ाम च दे न दा कुल कर सामने रागे और सोमरम सीजूने चिदी न दा आगवीना पर्दा उचत शवा और दा बिल्कुल यो मुस्बत सीज दे दा टोल सिर्फ द इमरान खान हिलापती जगह चे कौमी असम्बली के दा करारदाद पेश हो चियरा टोल मल्क के पयोजे बांधे इंतहाबात उशी प सेनेट के करारदाद पेश हो और चिकम निगरान काबीना दा निगरान सेटअप दे खैबर पख्तूनख्वा के न आगवी हम दा करारदाद मंजूर को पटोल मल्क के दे इंतखाबात उशी और चिकम अटारनी जनरल दे हुकूमत तरफ ना न आगा हम नन चीफ जस्टिस सर मुलाकात करे अवल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सर मुलाकातों को दागे नपस चीफ जस्टिस सर मुलाकातों को और ब्या दागे नपस दोबारा रागे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सर मुलाकातों को हो दा सम चिकीगी दा टोल डिपेंड चले दा सुप्रीम कोर्ट पांदे च आया सिर्फ शहबाज शरीफ पना अहले की आया सिर्फ काबीना बना अहले की या चिकम टोल पार्लियामेंट ते टोल हुकूमत ते न आगे बांधे बा तौहीन अदालत लगी और आगा टोल हुकूमत चदे न आगा हतमीरीशी बल अड़ता द वज़ीर आज़म चिकम आज़ाद कश्मीर वज़ीर आज़म दे सरदार तनवीर इलियास न आगा हम नन पा तौहीन अदालत के ना अहल शो न उस दे न स मैसेज दी प आज़ाद कश्मीर के बा चिकम रातलून के वज़ीर आज़म अबद चावी और चिकम पार्टी पोजीशन दे और सब प्लानिंग दे हवाले से रखीगी अटोल तास तमहत एकदम सरदार तनवीर इलास नन ना अहल शो आगो तौहीन अदालत करो और आगा नन पा अदालत के माफ़ी मुगस्ता खुद आगा चिकम माफ़ी दा न आगा कबूल नकल अदालत और आगे ना अहल को न सिर्फ आगे द वज़ीर आज़म द उहदेन लर को बल्कि आगा चिकम इसम्बले रुकनीत तीन आगे हम ख़त्म को और उस आगा पर सुप्रीम कोर्ट के द आगे खिलाफ अपील करे दे खुचूँ के आगा द हाई कोर्ट द वज़ीर आज़म चिकम अहदा आगे ने ख़त्म को हुकुचर द आगा अपील मंजूर कर सुप्रीम कोर्ट न आगा चिकम रुकनीत द इसम्बले सिर्फ आगा बहाल शी और उस आगा चिकम द आज़ाद कश्मीर वज़ीर आज़म अहदा न द आगे ना लरिकले शवे दे उस प्लान दा दे वेलिकी गिदा जराया दावी चे पीपल पार्टी सरदा वादा शवे दा च द आज़ाद कश्मीर कम वज़ीर आज़म दे न आगा बा तासु द पार्टी नवी और द आज़ाद कश्मीर चिकम हुकूमत ते न आगा बमुंग तासु ले दरकौ होस्ट दा बसिंग की आया अल्तबा हार्स ट्रेडिंग की सिंग चे लोटे अगस्त शे प कौमी असम्बली के प अप्रैल 2022 के न आया दा सिचुएशन बा उस पर आज़ाद कश्मीर की भी जगह चे कम पार्टी पोजीशन दे आगाज तास तमाह एकदम उस दे टाइम के द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट वालता और द कम गवर्नमेंट अराकीन चिरी आवी 33 पदे के 32 द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ त्यो कम चे MC पार्टी दा न यो रोकन पके दा आवी दे बल्ला तक मुंग अपोजिशन तो गुरुन दावी 20 अरकान दी पागे के द PPP पाकिस्तान पीपल पार्टी 12 कसान दी P मिलियन 7 JKPP चिकम पार्टी दा दागे यो कस्ते
نو اوس 14 چې کوم ارکان دي نو هغه د پاکستان تحریک انصاف د دې نه زیات دي. نو اوس دلته دا یو ډېر غټ سوال اوچتېږي چې آیا دا څنګه به اوس حکومت چې دی نه پیپل پارټۍ ته حوالې کیږي؟ آیا دلته به هم هغه لوټهبازي کیږي او که نه؟ بل اړخ ته زرداري اوس د عمران خان نه شکست تسلیم کو او نون لیگ سره هم یو ډبل گیم کوي. نه زرداری د عمران خان نه شکست داسې تسلیم کو چې اوس عمران خان له د مذاکراتو دعوت ورکو او زرداری دا ویلي چې موږ ټولو پارټۍ له دا دعوت ورکو څومره سیاسي پارټۍ دي او حکومت ته موږ دا ویو چې اپوزیشن سره یعنی عمران خان سره د مذاکراتو کی. او اوس چې کوم زرداری دي هغه نون لیگ سره ډبل گیم داسې کوي چې څومره هم دا تاسو د ججز خلاف تقاریر وګورئ یا څومره هم داسې فیصلې کیږي چې هغه دوی باندې توهین عدالت لګېدی شي نو پیپل پارټۍ د هغې نه ځان بهر ساتي او دا څومره هم هر څه چې وشو تاسو کله وګورئ په پاکستان کې د عمران خان حکومت ختم شو او دا حکومت راغی نه دی کې تاسو وګورئ کومې چې اهم عهدې دي هغه نون لیگ سره دي او کم چې د عوام چاته کنزل کوي او عوامو ردې بدې څوک چاته وایي هغه ټول وزارتونه چې دي هغه نون لیگ سره دي. نو یو وخت خو دلته هم دوی سره ګیم وکړو د دې وزارتونو نه او د دې سیزونو نه ځان سیټ ته وساته او اوس چې کوم توهین عدالت کوي دا موجوده حکومت د دې نه هم چې کوم پیپل پارټي د هغه ځان ته سیټ ته ساتي ځکه چې هغوی په دې کې هېڅ لوز نه کړو. د هغې مین وجه دا ده چې په ټول ملک کې خو پیپل پارټي نشته صرف په سند کې د هغوی حکومت دی او دا پیره هم څومره چې زر انتخابات وشي د دې چانس شته چې په سند کې واپس د هغوی حکومت راشي. او اوس دا هم ویل کېږي چې هغوی پاکستان تحریک انصاف ته هم یو اهم پیغام را لېږلی دی او کیدای شي په راتلونکي وخت کې پاکستان پیپل پارټي پی ټي آی سره سیټ ایډجسټمنټ هم وکړي. نو اوس چې کومه ټوله ملبده د توهین عدالت هغه به په نون لیگ باندې راځي. خو ګورو چې سپریم کورټ دې حوالې سره څه فیصله کوي. دا ټول اپډیټس انشاءالله په دې پیج باندې تاسو سره شیر کوم. د هغې نه مخکې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپل قیمتي رائے هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ. د الله پام.